बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस अमल को शुरू करने से पहले इस इसमें आज़म ज़ात के 4 हरूफ हैं, जिसमें हरफ लाम 2 मरतबा आया है। अब इस इसम की अपनी ज़ाती हाकम चीज़ें कौन सी होंगी, इनको यहाँ एक ही मरतबा समझ लें, क्योंकि 28 दिनों में इनका इस्तेमाल रहेगा। अपनी हिकमत अमली के साथ इन चीज़ों को पहले इकट्ठा कर लें और अब अमल की जानब रुजू करें। मशरिक़ के लिए शमा, चिराग या जलता हुआ कोयला और शमा ये ख़त्म हो सकते हैं, जिसको बाद में नई ख़रीद कर इस्तेमाल किया जाएगा। और चिराग में तेल, इसका पहले से 28 दिनों के हिसाब से पहले बंदोबस्त कर लें। इसके बाद जनूब के लिए किसी भी सरसब्ज़ फलदार दरख्त के जड़ की मट्टी और मट्टी की प्लेट या मट्टी का प्याला, इसमें उस मट्टी को रखना। एक मुश्त या जितनी प्लेट या प्याले का साइज़ हो, ये एक ही मरतबा आपका 28 दिनों तक चलता जाएगा। बस इन 2 अनासर की गर्दश 28 दिनों में जारी रहेगी। मट्टी पहले दिन वाली ही इस्तेमाल में रहेगी और शमा, कोयला या चिराग, इसमें कुछ कमी बेशी हो सकती है। इन तमाम चीज़ों में से किसी भी एक चीज़ को कम नहीं करना, ना ही इधर उधर हों। चिराग को जो तेल जल गया वो गया, उसके बाद उसका तेल और चिराग उसको संभाल कर रखें। कोयले की 28 दिनों की राख को अगर चिराग नहीं इस्तेमाल करना, अगर इन दोनों को इस्तेमाल नहीं किया, शमा इस्तेमाल की, तो इस सारी पिघली हुई मोम को संभाल कर रखें। इसमें मट्टी की प्लेट या प्याला और मट्टी ये पहले दिन से लेकर 28 दिनों तक एक ही मरतबा चलती जाएगी। इन तमाम चीज़ों को संभाल कर रखना है और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि जब इस अमल को करना है तो उसके लिए किसी एक ऐसे लिबास का एहतमाम करें जिसको बाद में रूहानी तौर पर इस्तेमाल किया जा सके। अंदर बाहर घर के काम काज वाले लिबास का इंतखाब मत करें। इसके अलावा अपना हसार लाजमी करें। उसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देंगे। यहाँ से हसार लगाने का तरीका देखकर अपना हसार करें और अव्वल व आखिर दुरूद पाक लाजमी पढ़ना है। और अब अमल को शुरू करने से पहले इन चीज़ों का बंदोबस्त करके अब अपने अमल की जानब बढ़ें। इसमें आज़म ज़ात अल्लाह यानी अल्लाह सुब्हानो तआला के अपने ज़ाती इसमें मुबारक के नाम का भरपूर ज़ोर आवर और तमाम तर सलाहियत के साथ इस दुनिया में फ़न अमलियात की बुनियाद पर आमल बनना और बेशुमार नूरानी रूहानी रमूज़ और इसरार का आमल बनने का राज अल्लाह सुब्हानो तआला के इसमें आज़म ज़ात का पूरा एक रब्त और तरीक़ेकार है, जिसकी बुनियाद पर बग़ैर किसी खौफ, ख़तरे, बंदिश और दीगर खुद साख्ता और नाम नहाद यूट्यूब पर इसी इसम से मुतल्लक़ तरह तरह की तोता मैना की कहानियाँ सुनाने वाले हर फर्द ने आज के दिन तक बेशुमार देखे हुए हैं और अभी भी देख रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आम अफराद को गुमराह करना, अपने इल्म की कमी पर पर्दा डालकर दूसरों को भी उस अंदेशे में मुब्तला करना और कई ऐसी चीज़ें जो बिल्कुल फ़न अमलियात के बिल्कुल ख़िलाफ़ हैं, इन सब को अपने पास से ही वही गलतियों से भरपूर कुतुब से उठा कर ये हो गया तो फलाना होगा, या ये उसने किया कि सदाएं आज के दिन तक आ रही हैं। और हकीकत के ऊपर हमेशा की तरह एक सवालिया निशान इल्म रखने वालों को वाज़े इन्हीं चिकनी चुपड़ी बातों में वाज़े नज़र आ रहा होता है। बहरहाल अल्लाह सुब्हानो तआला के हजूर जवाब दे भी यही अफराद हैं और होंगे। हम अपने मौजू की जानब आते हैं। इसमें आज़म ज़ात अल्लाह सुब्हानो तआला का मुबारक नाम और इसी नाम से मंसूब हाकिम मोक्कलात जो हमारे पसे पुश्त रहते हैं, वाज़े सामने नज़र नहीं आते। ये 4 हरफी इसमें मुबारक है और इन्हीं 4 हरूफ के अंदर ही रहना है। और इस दुनिया में इस इसमें आज़म ज़ात के कमालात का फ़ायदा हासिल करने के लिए हमें 28 दिनों की एक ख़ास तरतीब दरकार है। इसका आगाज़ और इसका एहतमाम, ये सब कुछ इन्हीं 28 दिनों के अंदर ही मिलेगा। ये सब कुछ फ़न अमलियात के असूलों के मुताबिक है। ये किसी भी किस्म की कोई दीनी गुफ्तगू नहीं है। इस तरह दुनियावी हक़ाइक़ समझते हुए हम इस इसम से कैसे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं, तवज्जो इस बात पर रखनी है। जहाँ तक हो सके अपनी तहारत और पाकीज़गी का मुकम्मल एहतमाम किया जाएगा। अब पहले चाँद की तारीख़ मालूम नहीं किस दिन आए, ये तो बदलती जाती हैं। अब जिस भी दिन चाँद की पहली तारीख़ आए,
آپ نے اس دن صرف ساعت شمس میں مشرق کی جانب اسی سمت اس میں اعظم ذات اللہ کو 66 مرتبہ ورد کرنا ہے۔ بس یہ آپ کی روح میں باوزن طریقے سے جمع ہو گیا۔ شمع کو بجھا کر ایک طرف رکھ دیں، اب اپنے کام کریں یا جو بھی آپ نے کرنا ہے اس کو کریں۔ اب اگلے دن آپ نے جنوب کی سمت مٹی رکھ کر ساعت عطارد میں صرف اس میں اعظم ذات اللہ کو 88 مرتبہ 88 مرتبہ ورد کرنا ہے۔ بس یہ آج کا عمل بن گیا۔ اب اگلے دن پھر جنوب کی سمت ساعت عطارد، پہلی نہیں دوسری ساعت میں پھر ایسے ہی مٹی رکھ کر اب اس میں مبارک کو 110 کی تعداد میں پڑھیں۔ اب اگلے دن پھر مشرق کی سمت ساعت عطارد اول، دوسری نہیں، کیونکہ پہلی ساعت عطارد برج کوس کے ساتھ اور دوسری ہوت کے ساتھ آتی ہے، اور اس اسم اعظم میں 2 مرتبہ حرف لام کا استعمال ہوا ہے۔ اب اس میں اسم مبارک کو 132 مرتبہ ورد کیا جائے گا۔ بس اب اگلے دن مشرق کی سمت ساعت شمس میں اسم مبارک کو 154 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن جنوب کی سمت ساعت عطارد اول میں 176 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن جنوب کی سمت ساعت عطارد دوئم میں 207 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن مشرق کی سمت ساعت عطارد اول میں 238 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن مشرق کی سمت ساعت شمس میں 449 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن جنوب کی سمت ساعت عطارد اول میں 660 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن جنوب کی سمت ساعت عطارد دوئم میں 880 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن مشرق کی سمت ساعت عطارد اول میں 1100 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن مشرق کی سمت ساعت شمس میں 1320 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن جنوب کی سمت ساعت عطارد اول میں 1540 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن جنوب کی سمت ساعت عطارد دوئم میں 1760 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن مشرق کی سمت ساعت عطارد اول میں 2070 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن مشرق کی سمت ساعت شمس میں 2380 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن جنوب کی سمت ساعت عطارد اول میں 492 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن جنوب کی سمت ساعت عطارد دوئم میں 604 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن مشرق کی سمت ساعت عطارد اول میں 806 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن مشرق کی سمت ساعت شمس 108 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن جنوب کی سمت ساعت عطارد اول میں 1210 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن جنوب کی سمت ساعت عطارد دوئم میں 1412 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن مشرق کی سمت ساعت عطارد اول میں 1614 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن مشرق کی سمت ساعت شمس میں 717 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن جنوب کی سمت ساعت عطارد اول میں 820 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن جنوب کی سمت ساعت عطارد دوئم میں 923 مرتبہ ورد کیا۔ اب اگلے دن مشرق کی سمت ساعت عطارد اول میں 1044 مرتبہ ورد کیا۔ یہاں تک اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ فن عملیات کے اپنے قواعد و ضوابط معیار اور اس کے اپنے بنیادی وزن کے ساتھ صرف اسم اعظم ذات اللہ جو 4 حروف پر مشتمل ہے، اسی 4 حروف کی طاقت اصل مقدار کے ساتھ اس فرد کے پاس آ چکی ہے، اور جو خاصیت کمالات اور خوبیاں اس اسم اعظم ذات میں موجود ہیں، یہ سب کی سب اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس فرد کے نصیب میں ضرور کریں گے۔ یہ ہے فن عملیات کی اپنی حقیقت اور حروف سے بنے لفظ کی۔ ہم یہاں جو بھی بتا رہے ہیں ان سب چیزوں کا ہم نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو جواب دینا ہے۔ باقی جو افراد عجیب قسم کے طریقہ کار کے ساتھ بغیر کسی دلیل اور ثبوت کے دوسرے افراد میں نشر کرتے ہی چلے جا رہے ہیں، ان سب کا وزن بھی انہوں نے اٹھا کر مرنے کے بعد اللہ کو جواب دینا ہے۔ ہم نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو حاضر و ناظر جان کر ایک حقیقت اور سچ کی بنیاد پر جہاں تک فن عملیات کی حقیقت ہے اپنے مسلمان بھائی بہن کو بتا دیا ہے۔ معیار خود ہی دیکھ لیں، پرانی سے پرانی کتب اور دیگر یہاں یوٹیوب پر بیٹھ کر طوطا مینا کی خود ساختہ کہانیاں سن کر فن عملیات کی اصل کا فرق خود دیکھ کر فیصلہ کر لیں۔ ہمارے اس عمل کے دوران بے شمار قسم کی حقیقت کی بنیاد پر مشاہدات اور دیگر روحانی کئی طرح کی چیزیں ظاہر ہوتی ہیں، اور جو فرد اس طریقے سے اس اسم اعظم ذات کو حاصل کر لیتا ہے
اس کی تمام تر خوبیاں، صفات اور کمالات، یہ سب کے سب اس فرد پر کھل کر واضح ہونے لگتے ہیں۔ اس اسم کے عمل کا وزن اٹھانا بھی خود ساختہ اور نام نہاد افراد کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے، اور روحانی مریض حضرات اس کی بدولت شفا پاتے ہیں، اور کئی ایسے کام بھی بن جاتے ہیں جو نامکمل اور ادھورے معلوم ہوتے ہیں۔